बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आप तमाम भाइयों का बड़ा शुक्रिया अदा करता हूँ। मेरा शहर है लेकिन बड़ा तवील अरसा हो गया आप लोगों से मुलाकात किए हुए भी, मामलात सारे आपके सामने थे। आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस बेसिकली अलकादर के हवाला से थी। जो गुज़श्ता 2 रोज़ के अंदर तूफ़ान बदतमीज़ी एक मचाया गया पंजाब हुकूमत की तरफ से और कुछ मरकज़ी हुकूमत के तर्जुमानों की तरफ से, उसके रिप्लाई के अंदर थी एक शख्सियत ने कहा कि अलकादर के ऊपर मजहबी कार्ड इस्तेमाल किया जा रहा है। फिर किसी ने कहा कि वहाँ पर स्टूडेंट्स जो हैं वो कार्टून देखते हैं। मैं दूसरी बात का पहले जवाब दे दूं कि मेरा ख्याल है आज के दौर में अगर कोई स्टूडेंट कार्टून देखता है तो बड़ा मासूम है और इससे बड़ी कामयाबी और कोई नहीं हो सकती कि वो आप जैसे लोगों की सोहबत से महरूम है जो लोगों की खुफिया वीडियोस बनाने के बाद कभी उसको पब्लिसाइज करने की धमकियां देते हैं, कभी उसकी बुनियाद के ऊपर लोगों को ब्लैकमेल करते हैं। दूसरी चीज़ ये कि पहले ये कहा गया कि ये 190 मिलियन पाउंड का केस है, फिर उसके बाद इसका नाम तब्दील हुआ अलकादर केस हो गया, फिर इसका नाम तब्दील हुआ ये करप्शन केस हो गया और फाइनली जो जजमेंट आई उसके अंदर ये इख्तियारात के नाजायज़ इस्तेमाल का केस बन गया। आप कहते हैं कि इसमें करप्शन हुई। करप्शन की जो सिंपल डेफिनेशन है वो ये है कि किसी भी शख्स ने, उसके अजीज़ व अकरबा ने कोई ऐसा बेनिफिट हासिल किया हो जिससे उसे माली मुनाफा पहुंचा हो या कोई माली आसूदगी उसने हासिल की हो। इस पूरे मामले के अंदर रकम इंग्लैंड के एक अकाउंट से ट्रांसफ़र हुई, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर ट्रांसफ़र हुई और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से वो अमाउंट सरकारी ख़जाने में चली गई और फिर उसके ऊपर आपने इंटरेस्ट भी चार्ज करते रहे और पैसे कमाते रहे। इमरान खान, उनकी फैमिली, उनकी अहलिया, उनके अजीज़ व अकरबा में से किसी एक के अकाउंट में भी ये अमाउंट ट्रांसफ़र नहीं हुई और ना ही उनमें से कोई शख्स अलकादर से माली मनफ़अत हासिल करता है, माली मुफादात हासिल करता है, को पे लेता है। ये ट्रस्ट जब बनाया जा रहा था तो मैं भी उस वक़्त पंजाब में एक ओहदे के ऊपर था। इसके ऊपर जो डिस्कशन हुई इसका बुनियादी मकसद हमारे नौजवानों को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत मुबारका और फिर उसके साथ स्पिरिचुअलिज्म के ऊपर एजुकेट करना था। फिर एक नौटंकी ने आकर ये बात कही कि वहाँ के निसाब के अंदर तो सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शामिल ही नहीं है। फिर तमाम लोगों ने वो निसाब देखा, वो करिकुलम देखा जिसके अंदर बाकायदा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को निसाब का हिस्सा बनाया गया और इसी तरह स्पिरिचुअलिज्म के ऊपर बात हुई। वहाँ पर रूहानियत का, तसव्वुफ का तालीम दी जाती रही और फिर फैसले में ये बात लिखी गई कि मरकज़ी हुकूमत इस यूनिवर्सिटी को तहवील में लेगी, लेकिन पंजाब की हुकूमत जो अपने इदारे तो चला नहीं सकी, अपने स्कूल और कॉलेजेस तो चला नहीं सकी, वो बागम बाग इस पर कब्ज़ा करने के लिए पहुंच गई और फिर वहाँ पर तुलबा को बेदखल किया गया। मसला ये नहीं है कि आप इसको तहवील में लेने के लिए जा रहे हैं, मसला ये है कि आप माले मुफ्त दिले बेरहम के आदी हो चुके हैं। ट्रस्ट की जो डेफिनेशन है वो अगर खोली जाए तो फिर शरीफ एजुकेशन कॉम्प्लेक्स जो है, जो कि एक ट्रस्ट है, उसके हकायक भी मंजर आम पर आनी चाहिए कि वहाँ से किस तरह 12 अक्टूबर 1999 के कू के बाद माली मनफ़अत हासिल की गई। मैं वहाँ पर स्टूडेंट रहा उस टाइम के ऊपर और फिर वो कौन लोग थे
جو باہر کے ممالک سے پاکستان آتے تھے اور وہاں پر گردوں کی پیوند کاری کی جاتی تھی. اسپیشل ایمبولینسز، اسپیشل ٹریٹمنٹ، اسپیشل اماؤنٹ، اور پھر وہ ٹرسٹ ہمیں بھی پتہ ہے، پوری قوم کو پتہ ہے کہ آپ نے جو سینکڑوں ایکڑوں پر مبنی جاتی عمرہ محل بنایا ہوا ہے، اس کو ایک کور دینے کے لیے یا اس کے اخراجات پورے کرنے کے لیے وہ بنایا گیا ہے. جبکہ القادر ٹرسٹ جو ہے، اس کے ساتھ نہ تو عمران خان صاحب کا فارم ہاؤس ہے، نہ ان کی رہائش گاہ ہے، نہ ان کی اہلیہ کی، نہ ان کی فیملی ممبرز، نہ ان کی سسٹرز. کسی آدمی کی پراپرٹی، کسی کا گھر، کسی کا فارم ہاؤس اس کے ساتھ نہیں ہے. اور اس سے پہلے شوکت خانم کی صورت میں اور نمل یونیورسٹی کی صورت میں جو ٹرسٹ بنائے گئے تھے، ان کی پرفارمنس اور پروگریس پوری قوم کے سامنے ہے. ہمیں پتہ ہے کہ نون لیگ نے ہمیشہ مذہب کارڈ کھیلا ہے. کس شخص کو نہیں پتا کہ پنجاب کے بینڈ آؤٹ لیٹس کے ساتھ نون لیگ کے لوگ کس طریقے سے اپنے آپ کو نتھی کرتے رہے اور پھر ان لوگوں کو پروٹیکشن پرووائڈ کی جاتی رہی. آج پنجاب کے اندر وہ شخصیات جو بینڈ آؤٹ لیٹس کے ہٹ لسٹ پر ہیں، ملیٹنٹ کی ہٹ لسٹ پر ہیں، ان شخصیات کی تو آپ سیکورٹی واپس لے لیتے ہیں، لیکن جو بینڈ آؤٹ لیٹس کے ملیٹنٹ گروپس کے سربراہان ہیں، وہ باقاعدہ پنجاب پولیس کی اسکارٹ کے اندر ٹریول کرتے ہیں. ان تمام لوگوں کو آپ تحفظ فراہم کرتے ہیں. پھر یہ بھی پوچھا جانا چاہیے کہ میاں صاحب نے بے نظیر صاحبہ کے خلاف جو عورت کارڈ استعمال کیا، اس کے اوپر ان کی کیا رائے ہے؟ جو مذہب کارڈ وہاں پر استعمال کیا گیا، یہاں پر قطعاً کوئی مذہب کارڈ نہیں ہے. یہ خالصتاً ایک یونیورسٹی تھی اور ہے اور انشاءاللہ رہے گی جو ہمارے معاشرے کے معروضی حالات ہیں کہ متشدد سوچ، ایک فرقہ پرستانہ سوچ یا ایک ایکسٹریمسٹ سوچ، اس کو ایریڈیکیٹ کرنے کے لیے آپ تو 1988 سے اقتدار میں آنے شروع ہوئے اور آج کے دن تک اقتدار ہیں. کوئی ایک ایسا ادارہ نہیں بنا سکے جہاں پر دین اسلام کی صحیح معنوں میں آبیاری کی جاتی ہو. آپ کے منہ سے اسلامی فوبیا کے حوالہ سے آج تک ایک بھی بات نہیں نکلی. آپ کے منہ پہ صرف ہمیشہ اغیار کی تعریفیں رہیں. لیکن اگر ایک شخص جس کو اللہ پاک نے یہ توفیق دی کہ اس نے ریاست مدینہ کی بات کی، اس نے اسلامی فلاحی ریاست کی بات کی، اس نے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی بات کی، اس نے ایاک نعبد و ایاک نستعین کی بات کی، اس شخص نے اگر پاکستان کے نوجوانوں کو سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھانے کے لیے کو کاوش کی، تصوف پڑھانے کے لیے کو کاوش کی، روحانیت پڑھانے کے لیے کو کاوش کی، اسپرچولیزم کا ایکچول کانسیپٹ سمجھانے کی اگر کو کاوش کی، تو آپ کو تکلیف پہنچ گئی. یہ بات ذہن میں رکھیے گا کہ 1 یا 2 ہیرنگز کے اندر ہائی کورٹ میں یہ کیس اڑ جائے گا. ہمیں پتہ ہے کہ کس طریقے سے اڈیالہ جیل کے اندر رات 9 بجے تک اس کیس کی ہیرنگز چلیں. پھر جب لوڈ شیڈنگ ہوئی تو فیصلہ محفوظ ہو گیا. پھر وہ فیصلہ 3 ہیرنگز کے اوپر نہیں سنایا جا سکا، اور جب سنایا گیا تو میں اس جج صاحب کو صرف ایک بات کہنا چاہتا ہوں کہ یہ فیصلہ پاکستان کی جوڈیشل جو ایک ہسٹری ہے اس کے اوپر ایک اور بدنما داغ ہے. اس جج نے اس دنیا میں بھی حساب دینا ہے، اور وہ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر
کام کرنے والی تحقیق کرنے والی ایک یونیورسٹی کو بند کرنے کا مرتکب ہو کے آخرت میں بھی انشاءاللہ جواب دے گا. مگر یہ جدوجہد بھی جاری رہے گی, یہ کاوش بھی جاری رہے گی, اور یہ یونیورسٹی بھی انہی کے پاس واپس آئی تھی جن کے اوپر ٹرسٹ کرتے ہوئے لوگوں نے یہ یونیورسٹی تعمیر کی. لوگوں کا اعتماد اور اعتبار عمران خان صاحب کی ذات پر تھا اور آج بھی ان کی ذات پر ہے. یہ یونیورسٹی انشاءاللہ ہائی کورٹ کے فیصلے کے بعد دوبارہ اسی ٹرسٹ کے پاس آئے گی جس ٹرسٹ سے یہ یونیورسٹی چھینی گئی. اور ایک اور بات, آپ سیاست کو اس حد تک لے جا چکے ہیں جہاں پر اب سیاست نہیں رہی بلکہ ذاتی دشمنیوں میں تبدیل ہو چکی ہے. اس بات کی مکمل تسلی رکھیے گا کہ عمران خان صاحب کے باہر آنے کے بعد, ان کے وزیر اعظم بننے کے بعد, حکومت میں آنے کے بعد, ان تمام ٹرسٹوں کا حساب ہوگا جہاں سے لوگ ٹرسٹ کا نام بنا کر ذاتی مالی منافع حاصل کرتے رہے. میں پنجاب کی جو وزیر اعلیٰ خاتون ہے, میں کوئی اس قسم کی زبان نہیں استعمال کرتا خواتین کے بارے میں, لیکن ان سے صرف ایک بات کہنا چاہتا ہوں کہ آپ جنوبی پنجاب میں گئیں, آپ نے وہاں پر پیپر کینسل کروا دیا. جتنے کہ آپ انعامات تقسیم کر کے آئیں اس سے زیادہ پیسے آپ کی سیکیورٹی کے اوپر لگ گئے, اور پھر پوری قوم میں سے آپ نے مینیج کر کے لوگوں کو آگے کیا, اور آپ ماں بننے کے منصب پر فائز ہونے کی خواہش مند ہوئیں. ایک اچھی بات ہے, بڑا ماں کا جو منصب ہے بڑا مقدس منصب ہے, لیکن جن ماؤں نے ان بچوں کو پیدا کیا ہے آپ انہی ماؤں کو ان کی ماں رہنے دیں, آپ خام خواہ میں ان کی ماں بننے کی کوشش نہ کریں. اور پھر ہر انسان کی اپنی چوائس ہوتی ہے کہ وہ کس کو ماں کا درجہ دینا چاہتا ہے, کس کو نہیں دینا چاہتا. تو یہ اس قسم کی بونڈی قسم کی میڈیا کوریج کر کے آپ پتہ نہیں دنیا کو کیا امیج دینا چاہتی ہیں. اور وہ ہمارے وفاقی وزیر ہیں اعظم نذیر تارڑ, وزیر اطلاعات عطا تارڑ صاحب, اب ان کے منہ سے میں آپ کے اوپر چھوڑتا ہوں, یہ میں کو بات ایسی نہیں کرنے لگا, آپ فیصلہ کر لیں. عطا تارڑ صاحب اگر یہ کہیں کہ وہاں کے بچے کارٹون دیکھتے تھے تو میں کیا اس کے اوپر کامنٹ کروں. جن کا اپنا کردار کارٹونوں والا ہو, جو انگلیوں پر ناچنے والے ہوں, جو اشاروں پر ناچنے والے ہوں, جو صبح و شام مدح سرائی کر کے ان سیٹوں کے اوپر پہنچے ہوں, وہ اب لوگوں کو تانے دیں گے. تو انشاءاللہ ہم ایک آخر میں اس فیصلے کی میں بھرپور کنڈمنیشن کرتا ہوں کہ جس بونڈے طریقے سے وہاں کے اسٹوڈنٹس کو باہر نکالا گیا. ان کے ہاتھ میں کتابیں تھیں, آپ نے باہر نکال دیا کیونکہ آپ کی خواہش ہی یہ ہے کہ آپ کے بچوں کے علاوہ قوم کا کوئی بچہ پڑھے نا. میں ایک مرتبہ پھر اپنے تمام بھائیوں کا, صحافیوں کا, سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ اتنے شارٹ نوٹس پہ یہاں پر تشریف لائے. اب اگر کوئی سوال ہے تو میں حاضر ہوں. ایک چیز جو ابھی کورٹ پہ کی جا رہی ہے کہ ایک مذاکرات بظاہر ہو رہے ہیں اور ایک مذاکرات پس پردہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بھی چل رہے ہیں, اور جو فیصلہ وہاں سے ہوگا یہ مذاکراتی ٹیمیں جو ہے وہ فیصلہ پڑھ کے ایک طرح سے سنا دیں گی. اس حوالے سے کیا کمنٹ کریں گے؟ اور دوسرا یہ جو فیصلہ القادر ٹرسٹ کے حوالے سے آیا ہے, اس کا مذاکرات پہ کیا اثر پڑ سکتا ہے؟ کیا حکومت نے اپنا جو امیج بہتر کرنے کے لیے یا اسٹرینتھ بنانے کے لیے یہ فیصلہ کروایا ہے؟ دیکھیں, اس فیصلے کا مذاکرات کے اوپر اثر تو پڑے گا, رویوں میں تلخی آئے گی, اور آپ نے دیکھا کہ وہ رویوں میں تلخی آلریڈی آ چکی ہوئی ہے. لیکن مذاکرات کے لیے جو 31 جولائی کی ڈیڈ لائن ہے, 31 جنوری تک کی ڈیڈ لائن ہے, وہ 31 جنوری تک مذاکرات جاری رہیں گے, اس سے آگے نہیں جائیں گے. دوسرا جو آپ کا یہ سوال تھا کہ اصل مذاکرات یا کہاں سے لکھا ہوا فیصلہ آئے گا, تو ایسی قطعاً کوئی بات نہیں ہے. حکومت کی طرف سے کچھ ملاقاتوں کے اوپر بڑی پریشانی کا اظہار ہے, انہیں وسوسے آ رہے ہیں. وزیر اعظم صاحب کو آتے رہنے چاہیے, اچھی چیز ہے, شاید ان کے وسوسے آنے کا ٹائم بھی ہوا چاہتا ہے, لیکن مذاکرات جس جگہ پر حکومت کے ساتھ ہو رہے ہیں وہیں پر ہو رہے ہیں. اور اگر حکومت اب واضح طور پر جوڈیشل کمیشن بنانے کا اعلان نہیں کرتی تو چوتھی میٹنگ نہیں ہوگی. میں کیٹیگوریکلی یہ بات عرض کر رہا ہوں. جی تو سر یہ بتائیے گا کہ
मुज़ाकरात अगर नाकाम होते हैं तो आगे लाहे अमल क्या होगा? एहतजाज होगा, क्योंकि आपके तो पहले एहतजाज के ऊपर जो है वो इतनी शक्ति आ चुकी है, तो तहरीक इंसाफ का या सुन्नी इत्तेहाद का आगे क्या लाहे अमल होगा? नहीं, एहतजाज ही होगा जी, जाहिर है एहतजाज ऑप्शंस में से एक ऑप्शन है। पार्लियामेंट के अंदर तो आप देख रहे हैं कि गुज़श्ता 1.5 हफ्ता से जिस तरीके से पंजाब असम्बली में, नेशनल असम्बली के अंदर पार्लियामेंटेरियंस एहतजाज कर रहे हैं, और हुकूमत तो आज मेरा ख्याल है 1 हफ्ते के बाद पहली मरतबा अपना कोरम बचाने में कामयाब हुई है। गुज़श्ता रोज़ जब वज़ीर आज़म मौजूद थे तो उस वक्त भी कोरम पूरा नहीं हो सका। पार्लियामेंट के अंदर तो एहतजाज जारी रहेगा, लेकिन फिर ज़ाहिर है सड़कों के ऊपर ही एहतजाज होगा। लेकिन शायद अब एहतजाज को रोकने के लिए 26 नवंबर वाली सिचुएशन नहीं होगी, गोलियां नहीं चल सकेंगी, और ये एहतजाज बहुत मैसिव स्केल के ऊपर होगा जी। जो आप कह रहे हैं कि वो नहीं हो रहे, तो लेकिन ये मुलाकात जो है वो बैकडोर मुलाकात का बता रही है, जिसमें आप भी चीफ की जानिब से कहा गया था कि जो भी इस हवाले से गुफ्तगू होगी वो हुकूमती अरकान से होगी। इस हवाले से आपका नहीं, कोई 4 घंटे मीटिंग नहीं हुई जी। ये बेसिक प्रॉब्लम ये है कि हमारे यहाँ बाज़-औक़ात जो असल ख़बर होती है उसके अंदर से बाज़-औक़ात जो सस्पेंस क्रिएट करने के लिए कंस्पिरेसी थ्योरीज़ निकाली जाती हैं वो एक्चुअल ख़बर से ज़्यादा मार्केट में सेल होती हैं। और बस ये तो मुआशरा हमारा मिजाज भी ये बन गया है कि हम सनसनी को या इस किस्म की चीज़ों को ज़्यादा तवज्जो देते हैं। मुज़ाकरात वही हैं जो हो रहे हैं। जो बैरिस्टर गौहर साहब की मुलाकात हुई है वो इमरान खान साहब ने भी उसका वाज़ेह तौर पे ऐलान कर दिया कि वो मुलाकात हुई है। बैरिस्टर गौहर साहब ने ख़ुद भी कह दिया और तमाम लोग इस बात को ऑन कर चुके हैं। तो उस मुलाकात के ऊपर एक मुलाकात के अंदर मुज़ाकरात नहीं होते। देखिए, मैं आपको एक उसमें थ्योरी दे देता हूँ कि अगर बफ़र्ज़ मुहाल ये बात मान ली जाए कि बैरिस्टर गौहर साहब के मुज़ाकरात वहाँ पर हो रहे हैं और यहाँ पर अगले 4-5 दिन, थोड़े दिन ही रह गए हैं, 5 दिन में कमेटी नहीं बनती, तो फिर उन मुज़ाकरात की क्या हैसियत हो जाएगी जब हम कॉल ऑफ कर देंगे। जब हम मुज़ाकरात ही कॉल ऑफ कर देंगे तो फिर पसे पर्दा राब्तों की तो कुछ सूरत बाकी नहीं बचेगी। तो इसीलिए मैं ये कह रहा हूँ कि वो जो चीज़ें सामने हैं उसी पर इत्तफाक करें। बड़ा सीरासल डिस्कशन उसी पे हो रही है और वही सब कुछ फाइनल चीज़ें हैं। ये बता दीजिएगा कि पीटीआई का एक मौक़िफ़ है कि ये हुकूमत बहुत कमज़ोर है, तो आपको क्या लगता है कि हुकूमत इन मुज़ाकरात में पीटीआई को कोई रिलीफ देने की पोजीशन में है? नहीं, मौक़िफ़ तो हमारा सारों का यही है कि हुकूमत के बस में कोई चीज़ नहीं थी, लेकिन यही कह रहे थे 9 माह से कि सिलसिला सारा हमारे कब्ज़े में है, इख्तियारात हमारे पास हैं, फ़ैसला साज हम हैं, फ़ैसला हम करते हैं। एक मुलाकात तो वो करवा नहीं सके खान साहब के साथ। तो रिलीफ जो है वो हुकूमत ने ही ये बात बावर करवाई थी कि जो पावर कॉरिडोर्स हैं वो हुकूमत के साथ ऑन बोर्ड हैं इन मुज़ाकरात के ऊपर। तो अगर वो ऑन बोर्ड हुए तो रिलीफ मिल जाएगा। और ये रिलीफ नहीं है जी। रिलीफ क्या मांग रहे हैं हमने तो नहीं कहा आप केस ख़त्म कर दें, हमने तो नहीं कहा आप एग्जेक्टिव ऑर्डर जारी कर दें, हमने तो नहीं कहा कि जिस तरह एक साबिक वज़ीर आज़म रातों रात तैयारे पे बैठ के भाग गया था और उसकी फैमिली को और उसकी पार्टी के लोगों को भी नहीं था पता, वो बेचारे जेलों में बैठे हुए थे और वो साबिक वज़ीर आज़म साहब पाकिस्तान से फ्लाई। हम तो इस किस्म की कोई डिमांड ही नहीं कर रहे। हम सिर्फ ये कह रहे हैं कि आप प्रोसिक्यूशन के किरदार की इस्लाह करें, नंबर 1, ताकि हम मुकदमात को फेस करके बाहर आएँ। और नंबर 2 ये है कि आप 9 मई और 26 नवंबर के ऊपर जुडिशल कमीशन बना दें और उसका जो रिजल्ट आएगा वो सबके लिए काबिल कबूल होगा, जो गैर जानबदार आज़ाद जुडिशल कमीशन होगा जी। सादा साहब, कल स्पीकर पंजाब असम्बली आए थे तो उनका ये कहना था कि साहब का जो इलेक्शन जीते हैं, पीटीआई जीती थी, उसमें उन्हें जजेस की और एस्टेब्लिशमेंट की हमायत हासिल थी। वाज़ेह तौर पर उन्होंने 2 नाम लिए हैं। तो इस हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? क्या जजेस और एस्टेब्लिशमेंट की हमायत आप जो है वो नून लीग और पीपल्स पार्टी को हासिल होगी? मैं तो वाज़ेह तौर पे कह रहा हूँ जी, हासिल हो क्या गई है, उनको तो लाया गया है इक़्तिदार के अंदर। जो साबका स्पीकर साहब ने बयान दिया है उसके मुताबिक अगर हमायत हासिल होती तो फिर इमरान खान के पास 2018 में 2/3 मेजॉरिटी होती। उसकी तो 40 सीटें आपने पी ली ताकि उसे कंट्रोल रखा जा सके। और मौजूदा हुकूमत जिस तरीके से आई है और जिस तरीके से इसे लाया गया है वो तो सारी दुनिया के सामने है। लाने वाले कौन हैं, मुसलत करने वाले कौन हैं, किन की आशीर्वाद के साथ आए हैं, और उसका बरमला इजहार मेरा ख्याल है 1 हफ़्ता नहीं गुजरने देते वज़ीर आज़म साहब, जितनी शिद्दत के साथ उन्हें याद करवाना पड़ता है कि जनाब हम ही ताबेदार थे तो हम ही ताबेदार हैं, तो हमें ही रहने दिया जाए। थैंक यू सर, थैंक यू, बहुत शुक्रिया। लो जी।